दावे, दिलासे, वादे, मगर फैसलाबादियों को मिला कुछ भी नहीं। वजीर आला पंजाब का ऐलान करदा 13 अरब रुपए का पैकेज, फैसलाबादी राह तकते रह गए। सड़कें, पार्क्स और सीवरेज की दुरुस्ती ख्वाब बन गई। मंसूबे कब शुरू होंगे कुछ पता नहीं। लोकल गवर्नमेंट फैसलाबाद के तरक्याती मंसूबे भी इल्तवा का शिकार। 1 माह कबल टेंडरिंग हुई, वर्क ऑर्डर्स जारी ना हो सके। चीनी सरमायाकारों को कॉरपोरेट एग्रीकल्चर फार्मिंग के लिए अराजी दी जाएगी। चंद रोज में पॉलिसी को हतमी शक्ल देने की हिदायत। फैसलाबाद के स्पेशल इकोनॉमिक जोन में हर तरह की सहूलतें देने का भी ऐलान। वजीर आला पंजाब उस्मान गुलजार की ज़ेर सदारत इजलास में चेयरमैन सीपैक अथॉरिटी आसिम सलीम बाजवा, सदर फैसलाबाद चैम्बर एहतशाम जावेद ने शिरकत की। बजट में फ्लोर मिल्स पर टर्न ओवर टैक्स में बड़ा इजाफा। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन का कल से 2 दिन के लिए हड़ताल का ऐलान। फैसलाबाद में आटा पहले ही महंगा हो गया, 15 किलो के थैले पर 100 रुपए का इजाफा, 830 से 860 रुपए तक जा पहुंचा। किराना स्टोर्स एसोसिएशन के मुताबिक कीमतें मिलों ने बढ़ाई, मजीद इजाफे का भी खदशा है। मुतालबात ना माने गए तो 30 जून से मुकम्मल हड़ताल करेंगे, चेयरमैन फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने वाजे कर दिया। झंग के शहरियों को मिलेगा सीवरेज मसाइल से छुटकारा। आलमी बैंक ने 1.5 अरब रुपए के फंड्स कॉरपोरेशन को मुंतकिल कर दिए। 37 करोड़ रुपए की मशीनरी खरीदने की इजाजत पर टेंडर जारी। शहर भर में सीवरेज सिस्टम को बेहतर बनाने और रवा रखने पर काम होगा। आरपीओ सीपीओ कॉम्प्लेक्स के लिए जगह का हतमी इंतखाब। रीजनल पुलिस ऑफिसर कॉम्प्लेक्स कमिश्नर दफ्तर, जबकि दूसरा SPCIA इकबाल स्टेडियम वाली बिल्डिंग में बनेगा। मजमूई तौर पर 45 करोड़ 30 लाख मुख्तस। अगस्त में फंड्स की पहली किस्त मौसूल होते ही तामीर का आगाज कर दिया जाएगा। शादीपुरा फैसलाबाद में सीवरेज मंसूबे पर काम शुरू। 36 इंच की बड़ी सीवरेज लाइन डाली जाएगी। वाइस चेयरमैन वासा शेख शाही जावेद ने तामीराती काम का जायजा लिया। साबिक MPA डॉक्टर खालिद इम्तियाज बलोच और अहले इलाका भी हमरा। पैसे आने पर बिलों की अदायगी कर देंगे। वासा की यकीन दहानी पर फेस्को ने तमाम कनेक्शन बहाल कर दिए। कनेक्शन कटने से पैदा होने वाले सीवरेज मसाइल कब हल होगा, अवाम अब भी मुंतजिर। मुतादिद इलाकों में गलियां गंदे पानी में डूब गईं। गंदगी और बदबूज़दा माहौल मकीनों की जान को बनाया। चिन्योट में जिला इंतजामिया का अनोखा कारनामा। सेम नाले साफ, निकलने वाला कचरा सड़क पर फेंक दिया। चिन्योट बाईपास रोड पर कचरे के मसनूई पहाड़, कचरे से उठने वाली बदबू से माहौल ताफुनज़दा। शहरियों का कचरे के ढेरों को उठाने का मुतालबा। पंजाब के 4 डिप्टी कमिश्नर्स का खिदमत आपकी दहलीज पर बोगस डाटा दर्ज करने का इंकशाफ। डिप्टी कमिश्नर टोबा उमर जावेद ने 4 डिप्टी कमिश्नर्स की सरजनिश की। चीफ सेक्रेटरी ने डिविजनल कमिश्नर्स को डाटा और शिकायत आज खुद चेक करने की हिदायत कर दी। झंग में 1400 से ज्यादा स्कूल पढ़ने वाले 3 लाख से ज्यादा कम पढ़ाने वाले कम पढ़ गए। 2500 असातिज़ा की कमी। साइंस मज़ामीन के सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट न होने के बराबर। 6 अजला में आर्जी भर्तियों की इजाजत। झंग को शामिल न किया गया। सीनियर और एलिमेंट्री स्कूल एजुकेटर्स की मुस्तकिली भी इल्तवा का शिकार। फैसलाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी में नया शोबा मेराट बनेगा। हेड ऑफ डिपार्टमेंट और लीगल डायरेक्टर की तैनाती का एजेंडा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के आइंदा इजलास में शामिल। कहीं निजकारी की तरफ पहला कदम तो नहीं, मुलाजमीन में तशवीश की लहर। यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन नेशनल लाइसेंसिंग इम्तिहान के लिए न मानी। अलाइड अस्पताल के शोबा बैरूनी मरीजा में काम बंद करके एहतजाज। फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर के दफ्तर के बाहर भी धरना। डॉक्टर्स और तलबा ने LNE कानून खत्म करने का मुतालबा किया।
کورونا کیسز میں کمی، ڈویژن میں 8 کیسز رپورٹ، فیصلہ آباد میں 5، چنیوٹ 2 اور جھنگ میں 1 مریض کا اضافہ، ٹوبہ میں کوئی نیا کیس سامنے نہ آیا۔ فیصلہ آباد میں کورونا ویکسین نایاب، الائڈ اسپتال میں پہلی اور دوسری ڈوز لگوانے والے فعال۔ کورونا پازیٹیو افراد گھروں میں دیگر اہل خانہ کو کس طرح محفوظ رکھ سکتے ہیں، حکومتی ہدایت پر میڈیکل عملے کی ٹریننگ شروع، ڈپٹی کمشنر محمد علی کا ٹریننگ سینٹر کا دورہ، سی ای او ہیلتھ اور ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ہمراہ تھے۔ پولیو سے بچاؤ کے لیے قطرے پلانے کے ساتھ حفاظتی ٹیکے بھی لگائے جائیں گے۔ حفاظتی ٹیکہ جات کی مہم کا آغاز جولائی میں ہوگا۔ جنگ میں 5 لاکھ بچوں کو ٹیکے لگانے کا ہدف مقرر۔ کڑاکے کی گرمی، اس پر سہولیات کا فقدان، 12,000 کی امدادی رقم نے خواتین کو فقیر بنا دیا۔ جنگ کے احساس کفالت سینٹر مائی ہیر گراؤنڈ میں سایہ دار جگہ، نہ ہی پینے کا صاف پانی دستیاب، بزرگ خواتین خوار زمین پر بیٹھنے پر مجبور۔ لیز پر مالکانہ حقوق ملے، لیز پر زمین لینے والے خود مالک بن بیٹھے۔ جنگ میں لیز پر زرعی اراضی کے لیے لینے والوں نے انتظامیہ کے 8 کروڑ دبا لیے، 2016 کے واجبات بھی تاحال ریکور نہ ہو سکے، ڈپٹی کمشنر کی نادہندگان کو نوٹسز جاری کرنے کی ہدایت۔ محکمہ انہار میں ای آبیانہ نظام متعارف کرانے کا فیصلہ، ڈیٹا انٹری آپریٹرز بھرتی کرنے کی اجازت مل گئی، 3 ماہ میں سارا ریکارڈ کمپیوٹرائزڈ کرنا ہوگا۔ بلدیاتی اداروں کی درخواست پر عارضی سینیٹری ورکرز اور سیور مین تعینات کرنے کی اجازت، ملازمین کو روزانہ اجرت پر 30 دن کے لیے بھرتی کیا جائے گا۔ ٹوبہ میں اہم انتظامی عہدے دوسروں کے سہارے، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل، ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر اور سی ای او ایجوکیشن سمیت 10 اہم عہدے خالی، تعیناتیاں نہ ہونے سے انتظامی امور متاثر ہونے لگے۔ چنیوٹ کے شہری تعلیمی سہولیات سے محروم، پبلک لائبریری کا قیام 11 سال بعد بھی نہ ہو سکا، منتخب نمائندوں نے چنیوٹ کو تعلیم کا آکسفورڈ بنانے کا وعدہ پورا نہ کیا، عوام کا شکوہ۔ کاروباری اداروں کے لیے سوشل سیکیورٹی واجبات کی ادائیگی کے لیے 5.5 ارب کی ایمنیسٹی اسکیم میں کچھ روز باقی، سوشل سیکیورٹی ٹیم کی فیصلہ آباد ایوان صنعت و تجارت آمد، مختلف سیکٹرز کے افراد سے ملاقات، کاروباری افراد نے تاریخ بڑھانے اور اقساط کا مطالبہ کر دیا۔ فیصلہ آباد میں ضلع انتظامیہ کا نادہندگان کے خلاف ایکشن کا فیصلہ، تحصیل آفس میں قائم محکمہ ریونیو کی حوالات فنکشنل ٹیکس نادہندگان کو گرفتار کر کے حوالات میں رکھا جائے گا۔ ڈی ایچ کیو اسپتال میں مریض رل گئے، کمپیوٹرائزڈ پرچی سسٹم پر بیٹھے ملازمین موج مارنے لگے، دوران ڈیوٹی موبائل فون کا استعمال، کچھ انٹرنیٹ اور ٹک ٹاک چلانے میں مصروف، اکتاہٹ کا شکار ملازمین شہریوں سے تلخی سے بولنے لگے۔ سانحہ گھوٹکی کے بعد جھنگ میں بھی ریلوے انتظامیہ کو ہوش آ گیا، شاہین آباد اسٹیشن تک ریلوے ٹریک کی مرمت شروع کر دی گئی، انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کا جائزہ، ٹوٹے ہوئے نٹ بولٹ بھی تبدیل کیے جائیں گے۔ 2021 بھی ایکسائز چنیوٹ کے صارفین کے لیے سود مند ثابت نہ ہو سکا، 2019 سے 35,000 نمبر پلیٹس اور ہزاروں اسمارٹ کارڈ جاری نہ ہوئے، پولیس چالان کرتی ہے، نمبر پلیٹ نہیں ملتی، عوام کی دہائی۔ چنیوٹ انتظامیہ کی مبینہ غفلت، ناٹ فار پاکستان مہم ناکام ہونے لگی، 2 کروڑ 20 لاکھ روپے کی لاگت سے بننے والے گرین پاس میں ویرانیوں کا منظر، بروقت آبیاری نہ ہونے سے گھاس اور پودے خشک ہو گئے۔ سات ایس ایچ اوز کے تقرر تبادلے، انسپیکٹر محسن بسرا ایس ایچ او بٹالہ کالونی، رانا عمر دراز ایس ایچ او سٹی جڑاوالا تعینات، خلیل احمد ایس ایچ او کھوڑیاں والا، اشفاق حسین ایس ایچ او ترکھانی تعینات، سی پی او نے تبادلوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ مقدمات درج نہ ہوں تو بجلی چوروں سے ریکوری کیسے ممکن ہو؟ فیصلہ آباد پولیس کی بجلی چوروں کے خلاف اندراج مقدمہ میں مبینہ سستی،
100 से ज्यादा दरखास्तों पर मुकदमा दर्ज न हो सके। महकमा लेबर फैसलाबाद में मजदूर तंजीमों और पावर लूम नुमाइंदगान का इजलास। कम अज कम उजरत 20,000 रुपए की जाएगी। डायरेक्टर लेबर मलिक मुनव्वर आमान ने अमल दरामद की यकीन दहानी कराई। तांदियावाला चक 602 के नौजवान की जिंदगी बचाने वाले रेस्क्यू जवानों की हौसला अफजाई। डीओ इमरजेंसी एहतशाम वाहला ने टेक्नीशियन यासीन और साजिद अली को सराहा, तारीफी सर्टिफिकेट्स भी दिए। फैसलाबाद ईवान सनअत व तिजारत को साबिक सीनियर नायब सदर चौधरी मोहम्मद बूटा की रुकनीत बहाल न करने पर 50,000 रुपए जुर्माना। डीजीटीओ की जानिब से फैसला सुनाया गया। मोहम्मद बूटा की रुकनीत बहाल करके रिपोर्ट करने की हिदायत। नायब सदर पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब अरशद जट का फैसलाबाद में अंजुमन इस्लामिया अपना घर का दौरा। सेंटर में मुकीम बेसहारा बच्चों के साथ बेनजीर भुट्टो की सालगिरह का केक काटा और खाना खाया। बेनजीर भुट्टो कमजोर अफराद का खुसूसी ख्याल रखती थी। बजट के बाद सोशल वेलफेयर फैसलाबाद की जानिब से स्कॉलरशिप, माली इमदाद और जहेज फंड का आगाज। डिप्टी डायरेक्टर नासिर चदड़ कहते हैं रवां माली साल में ये सिलसिला जारी रहेगा। पीटीआई वुमेन विंग रहनुमाओं का बजट में नजरअंदाज करने का शिकवा। नायब सदर फिरदौस मुबस्सिर कहती हैं खवातीन को ओहदे तो दे दिए गए लेकिन बजट में एक आना भी नहीं दिया गया। तलबा और असातिज़ा की स्काउट्स लीडर्स ट्रेनिंग का शेड्यूल जारी। स्काउट्स ट्रेनिंग 28 जून से 6 अक्टूबर तक मरी में होगी। फैसलाबाद से स्काउट्स भी शिरकत करेंगे। जीसी यूनिवर्सिटी फैसलाबाद पाकिस्तान की टॉप 5 यूनिवर्सिटीज में शामिल। टाइम्स हायर एजुकेशन रैंकिंग में जीसीयू ने 5वीं पोजीशन हासिल की। वाइस चांसलर डॉक्टर शाहिद कमाल रैंकिंग में मजीद बेहतरी लाने के लिए पुरअज़्म। यूनिवर्सिटी ऑफ जंग में रोजमर्रा मामूलात बहाल होने लगे। गैर निसाबी सरगर्मियों को फरोग देने के लिए 5 सोसाइटीज की तश्कील। ड्रामेटिक, डिबेटिंग, फोटोग्राफी और फाइन आर्ट्स शामिल। वाइस चांसलर शाहिद मुनीर कहते हैं तमाम सोसाइटीज तलबा को प्रमोट करने में किरदार अदा करेंगी। बच्चे कौम का मुस्तकबिल, मगर हाथों में किताबों के बजाय खिलौना, बंदूक क्यों? माशरे में बच्चों के रुझान पर नजर न रखना लम्हा फिक्रिया। माहिरीन की कौमी तरक्की के लिए बच्चों को किताबों की तरफ राग़िब करने की तरगीब। पाकिस्तान सुन्नी तहरीक नाथ काउंसिल के ज़ेरे तमाम तकरीब। नाथ काउंसिल मेंबरान समेत सुन्नी तहरीक के जिम्मेदारान की शिरकत। डिविजनल सदर मोहम्मद आसिफ रजा कादरी का कहना है शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान करने के साथ पैगाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आम करना अशद जरूरी है।